अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। रात गए जी खान की रिहाई के हवाले से गैर मामूली खबरें आना शुरू हो गई हैं। इस्लामाबाद के अंदर रात के इस पहर बड़ी हलचल है, बड़े झटके लग रहे हैं। खान की रिहाई के हवाले से जो आलमी तौर पे आवाजें उठना शुरू हुई थी, वो आवाजें अब शिद्दत इख्तियार कर चुकी हैं। पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट और फार्म 47 वाली हुकूमत मुकम्मल तौर पे बंद गली में जा चुकी हैं। आज सुबह यानी जब दिन का आगाज हुआ 7 फरवरी का, तो एक खत की गूंज थी इस्लामाबाद में। वो खत था अमेरिकी कांग्रेसमैन जॉय विल्सन का, जिसके अंदर उन्होंने लिखा था आर्मी चीफ को, जरदारी को और शहबाज शरीफ को कि देखिए, मेरे इमरान खान से इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन सच तो यह है कि वही जीता हुआ है, वही 8 फरवरी का विनर है। आप लोगों की हुकूमत जाली है, फौरी तौर पे इमरान खान को रिहा करो। अब अमेरिकी कांग्रेसमैन जॉय विल्सन की जानब से अमेरिकी कांग्रेस से खिताब किया गया है, और उस खिताब का मुकम्मल तौर पे जो एजेंडा था वो इमरान खान था। खिताब से पहले जॉय विल्सन ने ट्विटर पर एक पोस्ट की। उन्होंने लिखा कि आई विल बी गिविंग अ मेजर स्पीच ऑन पाकिस्तान इन फ्यू मिनट्स, ट्यून इन, कि मेरे साथ जुड़े रहें, मैं चंद मिनटों बाद पाकिस्तान के हवाले से एक मेजर और अमेरिका के सबसे बड़े ऐवान के अंदर तकरीर करने जा रहा हूं। और फिर जॉय विल्सन की जानब से तकरीर की गई, जिसके अंदर उन्होंने कहा कि पाक फौज यानी पाकिस्तानी फौज ने जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया है, इमरान खान को बेगुनाह कैद किया गया है, इमरान खान को फौरी तौर पर रिहा किया जाए, वो सियासी कैदी हैं। और फिर उन्होंने दोहराया कि मेरे इमरान खान के साथ इख्तलाफात है। मैं पसंद नहीं करता जो उनकी चाइना के हवाले से पॉलिसी है, जो वो प्यूटन से मिले थे, एक वार क्रिमिनल से, मुझे उससे भी इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत खतरे में है। पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट ने पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर टेक ओवर कर रखा है, वहां पर इंसानी हकूक की धज्जियां उड़ाती गई हैं। लिहाजा फौरी तौर पर बानी पीटीआई इमरान खान को रिहा किया जाना चाहिए। तो यह बड़ी ताकतवर आवाज है, और खास तौर पे पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज करने वाले जा चुके हैं। यहां से अमेरिकी सफीर डोनाल्ड ब्लूम भी चले गए, नया अमेरिकी सफीर बहुत जल्द आ जाएगा। और जो बाइडन, जिसकी ईमा पे यह सारा ऑपरेशन हुआ, और CIA की एक गवर्नमेंट, ये फार्म 47 वाले यहां पे इंस्टॉल किए गए, तो लिहाजा अब वहां पे ट्रंप आ चुका है और आवाजों के अंदर शिद्दत हो आ गई है। छोड़ दे रिचर्ड ग्रेनल ने क्या किया या रिचर्ड ग्रेनल क्या करेगा। इस वक्त जॉय विल्सन इस फार्म 47 की हुकूमत के पैरों में, यानी इसके सर पर, पैरों में, हर पूरे वजूद के अंदर वो बैठ चुका है। और एक तरफ जरदारी साहब चाइना गए, और बिलावल साहब आज सुबह उन्होंने बड़ी मुस्कुरा के, यानी टोटल औकात आपकी क्या है, आप बड़े बनते हैं, आप पाकिस्तान के अंदर बड़े, यानी आपके प्रोटोकॉल, आपकी बातें खत्म नहीं होती। यहां पे आपने एक तस्वीर बनवाई, वो दूर से डोनाल्ड ट्रंप नजर आ रहा था, और आपके चेहरे पे स्माइल ऐसी थी कि जैसे आपने पूरी दुनिया को फतह कर लिया। तो लिहाजा एक तरफ बिलावल साहब तस्वीरें शेयर कर रहे हैं, अमेरिका के दौरे पर हैं, एस्टैब्लिशमेंट को खुश करने के लिए कि देखो देखो मैं पहुंच गया हूं, जहां पे मोहसिन नकवी नहीं पहुंच सका, मैं पहुंच गया हूं, हमारी बड़ी दूर तक पहुंच है, हम बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन जब बिलावल अमेरिका के अंदर ही मौजूद है, तो लिहाजा अमेरिका से आज रात, यानी ये अब तक का बड़ा सरप्राइज, सबसे बड़ी आवाज और सबसे बड़े ऐवान से इमरान खान की रिहाई का मुतालबा हो चुका है। और अब से चंद मिनटों के बाद 8 फरवरी का आगाज हो जाएगा पाकिस्तान की तारीख का वो योम सियाह, जिस दिन यानी पाकिस्तान की जमहूरियत पर एक बड़ा शब खून मारा गया। पूरा पाकिस्तान एहतजाज करेगा। पंजाब के अंदर दफा 144 नाफिज हो चुकी है। स्वाबी के अंदर जलसे की तैयारियां जो है वो जोरों शोर से जारी है। और उससे पहले पाकिस्तान के अंदर एक और ताकतवर आवाज उठ गई, बल्कि आवाज नहीं उठ गई, जो जस्टिस याह्या अफरीदी को खत लिखा गया, जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब, जस्टिस अतर अब्दुल्ला और जस्टिस आयशा मलिक की जानब से, जिसमें उन्होंने कहा कि हमें बताएं आपकी क्या मजबूरी है, क्यों आप किसकी ईमा पर, किसके एजेंडे के लिए सुप्रीम कोर्ट का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। अभी इस खत का जो शोर था ना, वो कम नहीं हुआ था। अभी भी आप सोशल मीडिया पे देख रहे होंगे, अभी लोग वीलॉग उस पर कर रहे होंगे, अभी ट्विटर पर, टीवी पर हेडलाइंस चल रही होंगी कि जस्टिस मंसूर या 4 जजेस की जानब से खत लिखा गया है। खत के अंदर ये कहा गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सरप्राइज आ गया,
اور جسٹس بابر ستار کا خط آ گیا. یعنی ابھی یہ 4 ججز کے خط کی دھول نہیں بیٹھی. جسٹس بابر ستار کا رات کے اس پہر خط آ چکا ہے. اس خط کے جو مدرجات ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. خبر یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں 3 ججز کے ٹرانسفر کا معاملہ. جسٹس بابر ستار نے بھی چیف جسٹس عمر فاروق کو 6 صفحات کا خط لکھ دیا. جسٹس بابر ستار کا ٹرانسفر ججز کی سینیارٹی لسٹ جاری کرنے پر تحفظات کا اظہار. اور اس سے پہلے جو خط لکھا گیا جسٹس منصور کی جانب سے، جسٹس منیب کی جانب سے، جسٹس اطہر اللہ کی جانب سے، جسٹس عائشہ کی جانب سے، انہوں نے بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کا معاملہ اٹھایا، سینیارٹی لسٹ والا معاملہ اٹھایا، نئے حلف والا معاملہ اٹھایا، 26 ترمیم والا معاملہ اٹھایا، انہوں نے 10 فروری کے جوڈیشل کمیشن والا معاملہ اٹھایا. تو اب انہوں نے بھی یعنی وہ سینیارٹی لسٹ والا اور ججز کے ٹرانسفر والا معاملہ اٹھایا. خط میں چیف جسٹس عمر فاروق کے ہائی کورٹ ایڈمنسٹریشن کمیٹی تبدیلی کو بھی غیر قانونی کہہ دیا. آرٹیکل 194 کے تحت بطور چیف جسٹس آپ کی ذمہ داری تھی کہ آپ تینوں ججز سے حلف لیتے. بغیر حلف ججز سے جوڈیشل اور انتظامی کام لینا ان کے لیے بعد میں شرمندگی کا باعث بن سکتا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ ایڈمنسٹریشن کمیٹی کا نوٹیفکیشن اسلام آباد جوڈیشل سروس رول 2011 کے خلاف ورزی ہے. جس بابر ستار کے چیف جسٹس عمر فاروق کو خط کا متن. خط کے اندر مزید جو مدرجات سامنے آئے ہیں وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جوڈیشل سروس رولز کے مطابق ایڈمنسٹریشن کمیٹی چیف جسٹس اور 2 ججز پر مشتمل ہوگی. اس لحاظ سے آپ 9ویں نمبر کے جج جسٹس خالد سمرو کو کمیٹی میں شامل نہیں کر سکتے تھے. بے تکے طریقے سے ایڈمنسٹریشن کمیٹی کی دوبارہ تشکیل کی گئی. ایڈمنسٹریشن کمیٹی میں سندھ اور لاہور ہائی کورٹ کے 2 ججز کو شامل کر لیا گیا جن کا اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی ابھی انتظامی کوئی تجربہ ہی نہیں. یعنی جمعہ 4 دن ہوئے ہیں انہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے ہوئے اور آپ نے انہیں اتنی اہم کمیٹیوں کا سربراہ اور ممبر بنا دیا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ججز نے اپنی ہائی کورٹ کا حلف اٹھا رکھا ہے. آئین کے مطابق ججز نیا حلف اٹھائے بغیر ڈیوٹی ادا نہیں کر سکتے. سینیارٹی لسٹ اور ایڈمنسٹریشن کمیٹی کا نوٹیفکیشن غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. بطور چیف جسٹس آپ کے اقدامات سے ججز میں پیدا ہونے والے اختلاف افسوسناک ہے. اقدامات واپس لیں. تو یہ 6 صفحات کا جسٹس بابر ستار کا بھی خط آ چکا ہے. تو لہٰذا وہ جو سمجھ رہے تھے نا کہ ہم نے سب کچھ دبا لیا ہے، ہم نے سب کچھ مینج کر لیا ہے، گیم ہمارے ہاتھ میں آ گئی ہے، کنٹرول اب ہم کریں گے. تو لہٰذا خبر یہ ہے نہ تو اب زمینی صورتحال ان کے حق میں رہی ہے، جس طرح سے اپوزیشن الائنس بن رہا ہے، جس طرح سے پی ٹی آئی سڑکوں پر نکل رہی ہے اور اب وہ کمپرومائزڈ قیادت سائیڈ پہ ہٹ گئی ہے، نہ وہ عالمی محاذ پہ سپورٹ رہ گئی ہے کہ رجیم چینج کو امریکہ اور سی آئی اے اور جو بائیڈن کی حکومت سپورٹ کرے. اور پھر سپریم کورٹ کے اندر بھی آپ نے آوازیں دبانے کی کوشش کی، آپ نے بھرپور کوشش کی کہ جیسے منصور مستعفی ہو جائے، جیسے منیب مستعفی ہو جائیں. تو لہٰذا وہ بھی اس وقت آپ کے گلے کی ہڈی بن چکے ہیں. لہٰذا جتنی آسانی کے ساتھ آپ صورتحال کنٹرول کرنے میں لگے ہوئے تھے، سچ یہ ہے کہ آپ کے پلے کچھ نہیں رہ گیا اور یہ حکومت اب چند دن کی مہمان ہے. اور یہ زیادہ سسٹم، یہ جو ایک ہائیبرڈ رجیم اور ہائیبرڈ پلس رجیم فارم 47 والا پاکستانی قوم پر مسلط کیا گیا، یہ اب چند دن کا مہمان ہے. اور یہ ہائیبرڈ، یہ مصنوعی سسٹم، یہ یا آفریدی والا سسٹم، یہ امین الدین والا سسٹم، یہ عمر فاروق والا سسٹم اب زیادہ عرصہ چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. پاکستان زندہ باد.